अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ साथियों, मैं आपका दोस्त हकीम एजाज़ अज़ीमी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ FTJ यानी फाज़िल अल तिब वल जुरात के 4 साल कोर्स के वीडियो लेक्चर्स के साथ। ये वीडियो लेक्चर्स नेशनल काउंसिल फॉर तिब हुकूमत पाकिस्तान के मंजूर शुदा निसाब के मुताबिक तैयार किए गए हैं। हम अपने इल्म अदविया के 8वें लेक्चर से आज के टॉपिक का आगाज़ करेंगे। हम अपने आज के लेक्चर में तरकीब के लिहाज से दवाओं के मिजाज की अक़साम का मुतालिया करेंगे, जिसमें मिजाज ऊला या मुफ़रदुल क़वा कौन सी अद्वियात होती हैं उनके बारे में सीखेंगे। उसके बाद मिजाज सानी या मुरक्कबुल क़वा अद्वियात के बारे में मुतालिया करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के लेक्चर की जानिब और सीखने की कोशिश करते हैं कि मिजाज उला या मिजाज सानी क्या चीज़ है, मुफ़रदुल क़वा और मुरक्कबुल क़वा कौन सी अद्वियात होती हैं। दवाओं की जो कम्बिनेशन या तरकीब या बनावट होती है, तरकीब या बनावट के लिहाज से दवाओं के 2 मिजाज होंगे या 2 क़ुव्वत की दवाएं हमारी हर्बल मेडिसिन में मौजूद होती हैं। ये 2 तरह की अद्वियात कौन सी हैं? इनमें सबसे पहले मिजाज उला की अद्वियात होंगी या जिन्हें मुफ़रदुल क़वा अद्वियात कह सकते हैं, और उसके बाद दूसरे नंबर पर मिजाज सानी या मुरक्कबुल क़वा अद्वियात। ये 2 तरह की अद्वियात को हम अलग अलग समझने और सीखने की कोशिश करते हैं कि मिजाज उला या मुफ़रदुल क़वा अद्वियात कौन सी हैं और मिजाज सानी या मुरक्कबुल क़वा अद्वियात कौन सी हैं। तो सबसे पहले हम मिजाज उला या मुफ़रदुल क़वा अद्वियात का मुतालिया करेंगे। मिजाज उला बुनियादी या पहला या असल मिजाज होता है। किसी दवा के कुदरती मिजाज को मिजाज उला कहा जाता है जो हर मुफ़रद दवा को हासिल होता है। यानी मिजाज उला असल मिजाज या बुनियादी मिजाज हर मुफ़रद दवा में पाया जाता है। उस दवा का असल मिजाज भी इसे कहते हैं, उस दवा का मिजाज उला भी इसे कहते हैं, और इसमें उस मिजाज की कुव्वत पाई जाने की वजह से इसे मुफ़रदुल क़वा भी कहा जाता है। यहाँ पे हम दवाओं का जिक्र कर रहे हैं तो मुफ़रद मिजाज की दवा से मुराद वाहिद मिजाज की दवा या मुफ़रदुल क़वा दवा वो दवा होगी जिसमें एक कुव्वत पाई जाएगी और वो असल मिजाज पर कायम होगी। इसकी मिसाल में आप यहाँ पे देख सकते हैं, जंजबील की मिसाल दी गई है। जंजबील अपने कुदरती मिजाज में गर्म होती है, इसका मिजाज उला यही है और इसमें गर्मी की कुव्वत का पाया जाना इसे मुफ़रदुल क़वा बना देती है। यानी जिस्म में दाखिल होने के बाद ये गर्मी पैदा करती है, तो इसमें ये जो कुव्वत है ये इसे मुफ़रदुल क़वा बना देती है। यानी ये उसकी वाहिद कुव्वत है जो जिस्म पर असरअंदाज होती है, और उसका गर्म होना उसके मिजाज उला है। यानी कुदरती तौर पर फितरती तौर पर उसका यही मिजाज है, और अपने इसी मिजाज से जिस्म पर असरअंदाज होकर ये हरारत पैदा करती है। यानी इसमें हरारत पैदा करने की कुव्वत पाई जाती है। हर दवा में कुदरती तौर पर एक कुव्वत पाई जाती है जो उसमें गालिब कैफियत की बिना पर होती है। या तो उसमें गर्मी गालिब होगी, सर्दी गालिब होगी, खुश्की गालिब होगी या तरी गालिब होगी। अब इन 4 कैफियत में से जो भी कैफियत उस दवा में फितरती तौर पर पाई जाएगी, जिसका उसमें गलबा होगा, तो उसी कैफियत का उसका मिजाज होगा और उसी कैफियत की वो कुव्वत रखेगी। यानी एक दवा कुदरती तौर पर उसमें गर्मी का गलबा है, तो जब वो इस्तेमाल की जाएगी तो वो जिस्म में दाखिल होने के बाद जिस्म में हरारत पैदा कर देगी। इसी तरह से एक दवा सर्दी की कैफियत रखती है, उसमें सर्दी की कैफियत का गलबा होता है, वो मिजाजन सर्द दवा है। जब वो जिस्म में दाखिल होगी, जिस्म में दाखिल होने के बाद जिस्म में सर्दी पैदा कर देगी, तो ये उसकी सर्दी पैदा करने की कुव्वत है जिससे वो जिस्म पर असरअंदाज होगी। जिस तरह से मैंने आपको बताया है कि जंजबील का अपने कुदरती मिजाज में गर्म होना उसका मिजाज उला है और गर्मी की कुव्वत पैदा करना उसे मुफ़रदुल क़वा बनाती है। इसी तरह से कासनी का अपने असल मिजाज यानी कुदरती मिजाज में सर्द होना इसका मिजाज उला है, और जिस्म में दाखिल होने के बाद सर्दी पैदा करना इसमें सर्दी पैदा करने की कुव्वत का पाया जाना है जो इसे मुफरद कुव्वत बना देती है। ये कासनी की तस्वीर आपको दिखाई गई है। कासनी मिजाजन सर्द है और ये जब इस्तेमाल की जाती है तो ये अपनी सर्दी की कुव्वत से जिस्म पर असरअंदाज होती है और जिस्म में सर्दी पैदा करती है। इसी तरह से ज़ाफ़रान अपने कुदरती मिजाज या मिजाज उला में गर्म तासीर रखती है, गर्म मिजाज रखती है, और जब ये इस्तेमाल की जाती है तो इसके इस्तेमाल से जिस्म में जो हरारत पैदा होती है वो इसे मुफ़रदुल क़वा बनाती है, यानी जिस्म में हरारत पैदा करने वाली दवा। तस्वीर में आप देख सकते हैं, ये आपको ज़ाफ़रान की तस्वीर दिखाई गई है। तो अब अगली स्लाइड में हम देखते हैं कि मुरक्कबुल क़वा दवाएं कौन सी हैं, या जिसे मिजाज सानी भी कहा जाता है। मिजाज सानी से मुराद दूसरा मिजाज, सानी यानी दूसरा मिजाज, और मुरक्कबुल क़वा से मुराद बहुत सारी कुव्वतों का मुरक्कब, यानी 2 या 2 से ज़ायद कुव्वतों का जो मुरक्कब चीज़ होगी उसको मुरक्कबुल क़वा कहेंगे। मुरक्कब हम कहते ही उस चीज़ को है जो 2 या 2 से ज़ायद अशिया पर मुश्तमिल होती है। मिजाज सानी दूसरा मिजाज या मुरक्कब मिजाज किसी दवा
یا غذا کا وہ مزاج ہوتا ہے جو دو یا دو سے زیادہ مفرد ادویات یا اجزاء کے آپس میں ملنے سے بنتا ہے۔ یہ وہ مرکب دوا ہوگی جو ایک سے زائد اثرات رکھتی ہوگی یا متعدد قوتوں اور جوہروں کا مرکب ہوگی۔ اس طرح کی دوا کو مرکب القوا بھی کہا جاتا ہے، یعنی زیادہ قوتیں رکھنے والی دوا۔ اس دوا میں پائے جانے والے مختلف اجزاء کا فعل ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے اور ان مختلف افعال والے اجزاء جب باہم ملتے ہیں تو ایک مرکب مزاج بنا دیتے ہیں جسے مزاج ثانی کہا جاتا ہے، اور یہ مزاج ثانی مرکب القوا کہلاتا ہے۔ مرکب القوا یعنی زیادہ قوتوں کا حامل۔ جیسا کہ گرمیوں کے موسم میں عموماً ہم شربت استعمال کرتے ہیں، ٹھنڈے پانی میں چینی شامل کی جاتی ہے، نمک شامل کرتے ہیں، لیمو شامل کر لیتے ہیں یا کوئی دوسری شربت وغیرہ اس میں شامل کر لیتے ہیں، تو ان سب کو اکٹھا پانی میں حل کر کے ایک مرکب بن جاتا ہے۔ یعنی دو سے زائد اشیاء کا ایک ایسا مرکب ہوتا ہے جس میں بیک وقت مختلف قسم کے ذائقے، مختلف قسم کی قوتیں پائی جاتی ہیں۔ یعنی وہ مرکب، وہ شربت جب ہم استعمال کریں گے تو پانی کی موجودگی کی وجہ سے ہماری پیاس بجھے گی، چینی کی مٹھاس کی وجہ سے ہمیں وہ خوش ذائقہ محسوس ہوگی اور ہمارے جسم کی انرجی کو بحال کرے گی، نمک کی وجہ سے ہمارے جسم میں سے جو نمکیات پسینہ کی صورت میں ضائع ہو چکے ہوتے ہیں اس کو بحال کرے گی، لیموں کی صورت میں ہماری بڑی ہوئی حدت کو اعتدال پر لائے گی۔ یعنی مرکب وہ چیز ہے یا مزاج ثانی وہ چیز ہے جو دو یا دو سے زیادہ اشیاء کے آپس میں ملنے سے، باہمی ملنے سے ایک مرکب بنتا ہے۔ یہ مرکب مختلف اجزاء جن کے مزاج و کیفیات الگ ہوتے ہیں، جب یہ آپس میں ایک مرکب کی صورت میں اکٹھے ہو جاتے ہیں تو اس مرکب کا جو مزاج ہوتا ہے وہ ایک نیا مزاج ہوتا ہے۔ یہ جو نیا مزاج بنتا ہے اس کو مزاج ثانی کہا جاتا ہے۔ اس دوا کو مرکب القوا اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں مختلف قوتیں پائی جائیں گی، جیسا کہ شربت میں پیاس بجھانے کی قوت، نمکیات کی کمی کو پورا کرنے کی قوت، انرجی کو بحال کرنے کی قوت، لیمو کی موجودگی کی وجہ سے حد سے بڑی گرمی کو حد اعتدال پر لانے کی قوت۔ یعنی چار اشیاء کے باہم ملنے سے چار مختلف مزاج کی، چار مختلف کیفیات کے اجزاء کے باہم ملنے سے ایک نیا مرکب بنا۔ اس نئے مرکب کا مزاج بھی مختلف ہے اور اس مرکب کی قوت بھی الگ ہے، لیکن اس قوت اور مزاج کے الگ ہونے کے ساتھ ساتھ اس کے جو اجزاء تھے، اس میں جو چار اجزاء نمک، چینی، لیمو اور پانی اکٹھا ملایا گیا تو یہ الگ الگ بھی اپنی صفت نوعیہ سے، صورت نوعیہ سے جسم پر اثر انداز ہوں گی اور جسم کی باقی قوتوں کو بھی بحال رکھنے میں معاونت فراہم کریں گی۔ اس طرح کی چیزوں کو مرکب القوا یا مزاج ثانی کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو اس کے علاوہ بھی کچھ مثالیں دی گئی ہیں، جیسا کہ دودھ کی مثال دی گئی ہے، انڈا ہے، مولی ہے یا دیگر مرکبات جیسے شربت، معجون، لبوب یا جوارشات وغیرہ ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو دو یا دو سے زائد اشیاء کے باہمی ملنے سے بنتی ہیں، اسی لیے انہیں مرکب کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو دودھ کی مثال کیوں دی گئی اس کی تھوڑی سی وضاحت کر دیتے ہیں۔ دودھ چونکہ مختلف اجزاء کا مرکب ہے اور یہ قدرتی مرکب ہے، یعنی یہ حیوانات سے، گائے، بھینس، بکری، اونٹنی وغیرہ سے حاصل ہونے والا وہ مرکب ہے جس میں مختلف اجزاء پائے جاتے ہیں۔ یہ آپ کے تجربہ میں ہوگا کہ دودھ سے ہمیں مکھن حاصل ہوتا ہے، پنیر حاصل ہوتی ہے، گھی حاصل ہوتا ہے، لسی حاصل ہوتی ہے۔ یہ چاروں چیزیں یا اس میں پائی جانے والی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو اگر الگ الگ کر لیا جائے تو وہ مفرد مزاج پر مشتمل اشیاء ہوں گی، جیسے گھی ایک مفرد مزاج رکھنے والی چیز ہوگی، پنیر الگ ایک مفرد مزاج رکھنے والی مزاج اولا والی چیز ہوگی، لسی ایک الگ مفرد مزاج اولا رکھنے والی چیز ہوگی اور گھی یا مکھن اس کی الگ الگ مزاج اولا رکھنے والی چیزیں ہوں گی، اور ان سب کے مزاج بھی الگ اور جسم پر اثرات بھی الگ۔ اب جب یہ چیزیں دودھ کی صورت میں، مرکب کی صورت میں تھیں تو ان سب اشیاء کی موجودگی کی وجہ سے دودھ مرکب القوا تھا، یعنی اس میں وہ تمام اثرات جو گھی، پنیر، مکھن یا لسی سے جسم پر مرتب ہوتے ہیں وہ تمام کے تمام اس دودھ میں پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے یہ جسم پر مرکب القوا مختلف قوتوں سے اثر انداز ہوتا ہے اور جسم کو تقویت پہنچاتا ہے۔ اسی لیے اسی بنا پر دودھ کو مکمل غذا کہا جاتا ہے کہ دودھ ایک مکمل غذا ہے جس میں مختلف طرح کے غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ باوجود اس کے کہ دودھ اپنے مزاج پر قائم ہوگا لیکن اس میں موجود جو اس کے دیگر اجزاء ہیں ان کے بھی صورت نوعیہ کے اثرات جسم پر ضرور مرتب ہوں گے۔ اس لیے اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں یہ مزاج ثانی والی اشیاء کہلاتی ہیں یا مرکب القوا کہلاتی ہیں۔ دوسری مثال آپ کو انڈے کی دی گئی۔ انڈا میں اب زردی اور سفیدی دونوں الگ الگ اپنے مزاج رکھتے ہیں، جسم پر ان کی الگ الگ اثرات ہیں، الگ الگ کیفیات ہیں، لیکن جب انڈا زردی اور سفیدی کے ساتھ استعمال کروایا جائے گا یا جب ہم انڈے کی بات کریں گے تو یہ مرکب القوا کہلائے گا اور اس کا جو مزاج ہوگا اس کو مرکب القوا کہیں گے یا مزاج ثانی کہیں گے۔
इसी तरह से इसके अलावा बेशुमार ऐसी अद्वियात जिन्हें मसनूई तौर पर हम तैयार करते हैं, जैसे कि जवारिशात बनाते हैं, माजून बनाते हैं, लबूब या खमीरे बनाते हैं, शरबतें बनाते हैं, कैप्सूल बनाते हैं, गोलियां बनाते हैं, ये तमाम चीज़ें सानी मिजाज रखने वाली दवाएं होंगी। इसे ही मिजाज सानी कहा जाता है और इन्हें मुरक्कबुल कवा भी कहा जाता है। यानी ये अद्वियात, ये कैप्सूल, ये जवारिशात, ये माजूने, ये लबूब, ये बहुत सारी कुव्वतों का मुरक्कब होते हैं। मुख्तलिफ अज्जा, मुख्तलिफ मिजाज के अज्जा के मिलने से ये दवा तैयार होती है, और जब ये तैयार होती है तो इसका मिजाज एक अलग मिजाज होता है जिसे मिजाज सानी कहा जाता है। लेकिन इसके इस्तेमाल से इसमें पाए जाने वाले तमाम अज्जा जिस्म पर अपनी सूरत नुइया से भी असरअंदाज होते हैं। तो ऐसी चीज़ों को मुरक्कबुल कवा कहा जाता है। तो दोस्तों, आज के लेक्चर में मिजाज उला या मुफरदुल कवा का मुताला किया और उसके बाद मिजाज सानी या मुरक्कबुल कवा का मुताला किया। तो अगले लेक्चर में आपके सामने कुछ नए टॉपिक्स के साथ हाजिर होंगे। हम अपने अगले लेक्चर में तरकीब के लिहाज से मुरक्कबुल कवा की अक़साम का मुताला करेंगे, और उसके बाद हम अपने अगले लेक्चर में मिजाज सानी या मुरक्कबुल कवा की अक़साम बिलिहाज़ इस्तेहकाम व अदम इस्तेहकाम, यानी जो मुरक्कब बने होते हैं वो आपस में कितनी आसानी से या कितनी मुश्किल से उन मुरक्कबात को अलग अलग अज्जा में तकसीम किया जा सकता है, इसके बारे में हम अपने अगले लेक्चर में मुताला करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो मेरे YouTube चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बर वक्त आप तक पहुँचते रहें। अस्सलाम वालेकुम, आपका दोस्त हकीम एजाज अली अज़ीमी।